बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी नाज़रीन, जैसा कि आप हज़रात जानते हैं कि कुरान पाक की तरकीब पढ़ रहे हैं और सीख रहे हैं, तो आज के सबक के अंदर हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस आयत की तरकीब करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युख़ादिऊन अल्लाह वल्लज़ीन आमनू वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून। तो आज के सबक के अंदर इस जुमले की और इस आयत की तरकीब करेंगे। सबसे पहले वही चीज़ देखेंगे एराब आने की वजह, उसके बाद फिर तरकीब करते हैं। चलिए आज का सबक शुरू करते हैं और देखते हैं आखिर इस पर ये एराब क्यों आया। युख़ादिऊना ये फ़ेल मुज़ारे है, वो ज़मीर है, ये मबनी आमिल के बदलने से इसका एराब तब्दील नहीं होगा। लफ्ज़ अल्लाह ये मंसूब है, क्यों? इसलिए कि युख़ादिऊन फ़ेल का ये मफ़ऊल बन रहा है, मफ़ऊल बिही, और मफ़ऊल बिही हमेशा मंसूब होता है, इस वजह से लफ्ज़ अल्लाह क्या होगा? मंसूब। अब आगे वो ये हर्फ़ आतफ़ है, तो ये क्या होगा? मबनी। अल्लज़ीना ये इसमें मौसूला, और इसमें मौसूला जो होता है ये भी क्या होता है? मबनी। तो ये भी क्या होगा? मबनी। आमनू ये फ़ेल माजी, फ़ेल माजी ये भी क्या हो? मबनी हो, ये फ़ेल माजी है, फ़ेल माजी भी मबनी होती है, तो ये भी क्या होगा? ये भी क्या होगा? मबनी। वो ये हर्फ़ आतफ़, हुरूफ तमाम के तमाम मबनी, तो ये भी क्या होगा? मबनी। यख़दऊना ये फ़ेल मुज़ारे, इल्ला हर्फ़ इस्तिस्ना है, ठीक है, तो ये भी क्या होगा? मबनी, क्योंकि ये हर्फ़ है। अनफुसा, ठीक है, ये मंसूब है, क्यों? इसलिए यख़दऊना का मफ़ऊल बिही है, और अभी पढ़ा मफ़ऊल भी हमेशा मंसूब होता है, तो इस वजह से ये भी क्या होगा? मंसूब। हम ये ज़मीर है, ज़मीर तमाम के तमाम मबनी, तो ये भी मबनी। वो हर्फ़ आतफ़ मबनी, हुरूफ तमाम के तमाम मबनी। देखिए मबनी का एराब आमिल के तब्दील होने से तब्दील नहीं होता, हर सबक के अंदर आपको बतलाता हूँ। मा हर्फ़ है नाफिया, तो ये भी क्या होगा? मबनी। यशऊरून ये फ़ेल मुज़ारे। बिल्कुल आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। तो जी नाज़रीन, अभी हम इसकी तरकीब कर रहे हैं। सबसे पहले युख़ादिऊन ये फ़ेल, ठीक है, वो ज़मीर, फ़ाइल, लफ्ज़ अल्लाह मातूफ़ अलैह, ठीक हो गया। वो हर्फ़ आतफ़, अल्लज़ीना इसमें मौसूला, आमनू फ़ेल, वो ज़मीर फ़ाइल, ठीक है। ये फ़ेल अपने फ़ाइल से मिलकर ये, ठीक है, आमनू फ़ेल अपने फ़ाइल से मिलकर, ठीक है, जुमला फ़ेलिया ख़बरिया होकर ये क्या बन जाएगा? इसमें मौसूला का सिला, ठीक है। अब इसमें मौसूला अपने सिला के साथ मिलकर यूं ये बन जाएगा मातूफ़, मातूफ़, ठीक है। अब मातूफ़ अलैह अपने मातूफ़ से मिलकर ये, ठीक है, मातूफ़ अलैह अपने मातूफ़ से मिलकर ये बन जाएगा मफ़ऊल बिही, ठीक हो गया। अब यख़दऊन फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ऊल बिही से मिलकर जुमला फ़ेलिया ख़बरिया होकर ये फिर बन जाएगा मातूफ़ अलैह, जुमला फ़ेलिया ख़बरिया होकर मातूफ़ अलैह, ठीक हो गया। अब आगे है वो, ये हर्फ़ आतफ़, ठीक है। यख़दऊन फ़ेल, वो ज़मीर फ़ाइल। अच्छा, इसकी एक और तरकीब भी है, वो इसके बाद मैं इंशाअल्लाह वो भी आपको बतलाता हूँ, ठीक है।
اب الا یہ حرف استثناء، ٹھیک ہے، انفس مضاف، ہم ضمیر مضاف الیہ۔ اب یہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ بن جائے گا مفعول بہ، کس کا؟ یخدعون فعل کا، مفعول بہ۔ اب فعل اپنے فاعل، وہ ضمیر فاعل بنایا تھا، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر، ٹھیک ہے، یہ سارا مل ملا کر اب یہ یہاں تک، ٹھیک ہے، یہ مل ملا کر یہ بن جائے گا کیا؟ معطوف علیہ، معطوف علیہ، ٹھیک ہے۔ اب آگے ہے وہ، یہ حرف عطف، ٹھیک ہے، ما نافیہ، یشعرون فعل، وہ ضمیر فاعل، فعل اپنے فاعل اور فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ بن جائے گا معطوف، معطوف۔ وما یخدعون الا انفسهم، اس کو معطوف علیہ بنایا تھا۔ اب یہ معطوف علیہ اپنے اس وما یشعرون معطوف سے مل کر یہ اس سے مل کر پھر یہ بن جائے گا معطوف کس کا؟ یخادعون اللہ والذین آمنوا کا، ٹھیک ہے۔ اب یہ معطوف علیہ یہ بنایا تھا ہم نے اس کو، یہ معطوف علیہ اپنے اس معطوف سے مل کر جملہ معطوفہ ہوا۔ کوئی مشکل نہیں ہے، بالکل آسان ہے، دوبارہ دیکھ لیں، میں جلدی سے اس کو دوبارہ سمجھا دیتا ہوں۔ یخادعون فعل، وہ ضمیر فاعل، لفظ اللہ معطوف علیہ، وہ حرف عطف، الذین معطوف، الذین اسم موصولہ، آمنوا فعل، وہ ضمیر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر الذین کا صلہ، الذین اسم موصول اپنے صلہ کے ساتھ مل کر معطوف لفظ اللہ سے، لفظ اللہ معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر جملہ معطوفہ ہو کر یہ بن جائے گا مفعول بہ کس کا؟ یخادعون فعل کا، یخادعون فعل، وہ ضمیر اپنے فاعل اور لفظ اللہ آگے جو جملہ ہے یہ مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر معطوف علیہ، وہ حرف عطف، ما نافیہ، یخدعون فعل، وہ ضمیر فاعل، ٹھیک ہے، الا حرف استثناء، انفس مضاف، ہم مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بہ یخدعون فعل کے، یخدعون فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر پھر یہ معطوف علیہ، وہ حرف عطف، ما نافیہ، یشعرون فعل، وہ ضمیر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر معطوف کس کا؟ یخدعون فعل کا، اس کو معطوف علیہ بنایا تھا نا، یخدعون الا انفسهم کو، یہ معطوف علیہ اپنے اس معطوف سے مل کر جملہ معطوفہ ہو کر پھر یہ معطوف بن جائے گا یخادعون اللہ والذین آمنوا کا، یہ معطوف علیہ اپنے اس معطوف سے مل کر جملہ معطوفہ ہوا۔ تو بالکل آسان ترکیب تھی، کوئی مشکل تھی ہی نہیں اس میں۔ تو امید کی جاتی ہے آج کا سبق آپ کو اچھی طرح سمجھ بھی آ گیا ہوگا اور آپ کو اس سے فائدہ بھی ہو رہا ہوگا۔ اگر ہمارے اسباق سے کچھ فائدہ ہوتا ہے تو اس کو لائک کر کے اچھا کمنٹ کر کے ہمارا حوصلہ افزائی بھی ضرور کر دیا کریں، اور آپ کے جتنی دوست اب آپ سیکھنے سکھانے کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں ان کو بھی ہمارے چینل اور کچھ سیکھیں کے ساتھ ضرور جوڑیں تاکہ وہ بھی اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اور ملتے ہیں اگلے سبق کے اندر۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔